आज का दिन कैसा गुजरेगा? बुर्ज जद्दी। आज अपने लिए बेहतरीन लाहे-अमल ये है कि अपने अंदर मसलहत अंदेशी के जज्बात पैदा करने की कोशिश करें और इसी रवैये को बरूए कार लाकर अपने घर वालों और इर्द गिर्द के लोगों के साथ मामलात को निपटाएं, लेकिन अपने बड़ों की बातों को इंतहाई तवज्जो से सुने कि वो क्या कह रहे हैं। शाम के वक्त कोई करीबी दोस्त आपसे मिलने आ सकता है या किसी तकरीब में शमूलियत इख्तियार कर सकते हैं। हालात की वजह से अपने कारोबार पर भरपूर तवज्जो मरकूज़ करना आपके लिए दुश्वार होगा, जबकि आपकी कारकर्दगी मुख्तलिफ अमूर में आपकी तवक्को से कम रहेगी। मगर आप अपने साथियों के साथ पैदाशुदा हिम्मत से बहुत से इख्तलाफात या गलतफहमियों को ख़त्म करने में बआसानी कामयाबी हासिल कर सकेंगे। बुर्ज दिलव। आज दूसरों से लेन देन या माली मामलात तय करते वक्त होशियार रहना ज़रूरी होगा। इसके अलावा अपने आप को कारोबारी मामलात में किसी तज़ाद बयानी का शिकार ना होने दें। आपके बारे में दूसरे अफराद को बहुत सी उम्मीदें वाबस्ता हैं, जिससे आपके जोश व जज्बात में शिद्दत पैदा हो सकती है और आप किसी भी नए काम को शुरू करने की मनसूबाबंदी कर सकते हैं या फिर किसी नए काम का आगाज़ करने में अपने मुखलिस दोस्तों की मदद और तावन से फ़ायदा उठा सकते हैं। आज किसी अहम मामले की वजह से आप दूसरों की निगाहों में आ सकते हैं, इसलिए आपको अपने तमाम अमूर में अपनी ज़ाती हैसियत और अहमियत को मद्देनज़र रखना बहुत ज़्यादा फ़ायदेमंद साबित होगा। बुर्ज हूत। आज बहुत से मुहिमाती अमूर के लिए आपका जहन साफ और अंदाज़े फ़िक्र वाज़े अहमियत का हामिल होना ज़रूरी होगा। इसलिए आज ऐसे किसी भी काम के करीब मत जाएं जिसमें किसी भी इबहाम का शाइबा मौजूद हो सकता है। आज अपने महबूब या शरीक हयात के बारे में ज़्यादा फ़िक्रमंद रहना ज़रूरी नहीं, जितना कि उसे इस बात का एहसास दिलाना ज़रूरी है। गैर शादीशुदा हज़रात के लिए आज खुशखबरी हो सकती है। आज सुबह से ही इस तरह की कैफियत हावी हो सकती है जिसकी वजह से दूसरों से बात करने को दिल ना चाहेगा। आपके लिए बेहतर यही होगा कि किसी भी कारोबारी मुलाकात से गुरेज करें और अगर कोई मुलाकात पहले से तय है तो उसे मुलतवी करने की कोशिश करें। बुर्ज हमल। आज बहुत से मामलात में आपको दूसरों की तनकीद का सामना करना होगा, जबकि ऐसे में किसी भी मामले में आपका अपना फैसला कोई अहमियत ना रखेगा। आप अगर किसी कारोबारी दौरे पर जाना चाहते हैं तो अपनी शरीक हयात की मर्ज़ी के ख़िलाफ़ ऐसा ना करें, वरना घरेलू हालात दबाव का शिकार हो जाएंगे। इस काम में आपको अपने बूढ़े रिश्तेदार की बातों पर अमल करना फ़ायदा देगा। शाम में अपने यहाँ आने वाले मेहमानों की बातों से बहुत कुछ सीख सकेंगे। किसी गाड़ी की खरीदारी के मामले में किसी दूसरे फ़र्द पर किया गया एतमाद बेसूद साबित होगा, जबकि बैरून मुल्क जाने का मंसूबा नए अंदाज से तैयार करना ज़रूरी होगा। बुर्ज सौर। आज आपको अपने लिए बहुत ज़्यादा मसरूफियत भरा शेड्यूल तय नहीं करना चाहिए, क्योंकि कुछ गैर मुतवक्को हालात पैदा होने से आपकी मनसूबाबंदी मुकम्मल तौर पर तब्दील हो सकती है, जबकि अचानक हालात के बदलने की वजह से आपको अपना आप मतवाज़न रखना मुश्किल हो जाएगा। आज किसी कारोबारी दौरे से पहले अपनी शरीक हयात से मशावरत करना बहुत ज़रूरी होगा, ताकि बाद में पैदा होने वाली जज्बाती उलझनों से बच सकें। अपने गुस्से और जज्बातियत पर काबू रखना भी कामयाबी के लिए न सिर्फ ज़रूरी होगा, बल्कि दूसरों से मफादात के हसूल में भी मददगार साबित होगा। अपने सामने आने वाले हालात के बारे में मनफी ख्यालात से बचने की कोशिश करें। बुर्ज जोज़ा। आज अपने तय करदा शेड्यूल में से उजलत का लफ्ज़ निकाल कर अपने मामलात को अंजाम तक पहुँचाने की कोशिश करें। इसके अलावा किसी भी हालत में वक्ती मफादात के हसूल के लिए तज़ाद बयानी से काम ना लें, वरना आपके बड़े करीबी दोस्त आपसे नाराज़ हो सकते हैं। अपने लिए मज़ीद आराम का वक्त ज़रूर निकालें। आपको आज अपनी समाजी हैसियत की बहुत फ़िक्र रहेगी, जबकि आप बहुत अच्छे हालात में भी अपने आप को एडजस्ट करना चाहेंगे। अपने मौजूदा हालात से फ़ायदा उठाने में आपकी सलाहियत बहुत ज़्यादा कारगर साबित ना होगी और ना ही आप अपनी काबिलियत से दूसरों को मुतासिर करने में कामयाब हो सकेंगे, इसलिए नई राह का इंतखाब ज़रूरी होगा। बुर्ज सरतान। आज आपको अपने प्यारों, ख़ासकर अपनी शरीक हयात का ख़ास ख्याल रखना होगा। इसके अलावा अपने फजूल अखराजात पर काबू पाकर अपने घर में होने वाली किसी भी मुमकिन लड़ाई से बच सकेंगे। किसी सफ़र का इरादा ना होने के बावजूद किसी सफ़र पर जाना मजबूरी भी बन सकता है। आज दूसरों के झगड़े निपटाने में किसी किस्म का अहम किरदार अदा करने के लिए मुनासिब वक्त नहीं है, इसलिए अपने आप को ऐसे मामलात से दूर ही रखें तो बेहतर होगा। अगर आपने ज़बरदस्ती करने की कोशिश की तो इस मामले में भी आपको नाकामी का मुंह देखना पड़ेगा,
جس کی وجہ سے نہ صرف شرمندگی ہوگی بلکہ حالات بھی مزید خراب ہونے کے خدشات سامنے آ سکیں گے۔ برج اسد، اپنے موجودہ معاملات کو طے کرنے کے لیے چونکہ آپ کے پاس مناسب وقت نہیں ہوگا، اس لیے مزید ذمہ داریوں کا بوجھ اٹھانے سے گریز کریں، ورنہ نئے کام مکمل کرنے مشکل ہو جائیں گے۔ اگر غور سے دیکھیں گے تو علم ہو جائے گا کہ ابھی تک آپ کے پرانے کام ادھورے پڑے ہوئے ہیں۔ آج دوسروں سے بات چیت کرتے وقت اپنے الفاظ کا بہتر استعمال کریں۔ کسی جانب سے آپ کو معقول رقم موصول ہو سکتی ہے، جبکہ آپ کو اخراجات کی خریداری کے لیے اپنے شریک حیات کے مشوروں کو اہمیت دینی چاہیے۔ اس کے علاوہ عجلت بھرے یا جوشیلے فیصلے کرنے سے گریز کریں۔ آپ کے لیے بہتر ہے کہ خود کو پرسکون رکھیں تاکہ اپنی اعصابی بے چینی پر قابو پا سکیں۔ برج سنبلا، آج اپنے پیاروں کے ساتھ کئی دنوں سے جاری رنجش کا خاتمہ ممکن ہو سکتا ہے، بلکہ جن غلط فہمیوں کی بنیاد پر یہ سب کچھ کیا گیا تھا ان کے ازالے کی کوششوں کے لیے بھی اپنی جدوجہد کو تیز کر سکیں گے۔ اس کے علاوہ کئی اقدامات کے بارے میں آپ کو کھل کر اپنے خدشات کا اظہار کرنا ہوگا۔ اپنے اندر حوصلہ پیدا کر کے دوسروں کا نقطہ نظر جاننے کی کوشش بھی ضرور کریں۔ اس سے آپ کی محبت بھری زندگی واپس اپنی جگہ پر آ سکے گی۔ آپ کا کوئی قریبی فرد یا رشتہ دار آپ کے مالی حالات میں بہتری پیدا کرنے کی موجودہ کوششوں میں یقیناً آپ کا ساتھ دے سکے گا اور اسی بنیاد پر اپنے لیے عزت و تکریم کا حصول بھی ممکن بنا سکے گا۔ برج میزان، آج اپنے جوش و جذبات کو اپنے قابو میں رکھیں اور کسی بھی قسم کی بے چینی پیدا نہ ہونے دیں، ورنہ باہمی لیل دل یا گفتگو کے دوران سخت الفاظ کا تبادلہ یا گرما گرمی ہو سکتی ہے۔ اپنے آپ کو پرسکون بنانے کے لیے کچھ دیگر مصروفیات کا انتخاب ضروری ہوگا۔ اپنے ارد گرد کے حالات کو سمجھنے کی کوشش کریں۔ کسی خواب کے بارے میں سوچ کر پریشان نہ ہو کیونکہ اس کی تعبیر آپ کے خیالوں سے بھی زیادہ مختلف ہو سکتی ہے۔ اپنی تعلیمی کمی کو مروجہ طریقے سے پڑھائی شروع کر کے پورا کرنے کی کوشش کرنے میں یقینی کامیابی کے امکانات واضح نہیں ہوں گے۔ اپنے پیاروں کے بارے میں کوئی ناخوشگوار خبر ملنے کی وجہ سے دل پریشان ہو سکتا ہے۔ برج عقرب، آج اگر آپ نے اپنی توجہ اپنے کام یا فرائض پر مبذول نہ کی تو آپ کے سینئرز کی جانب سے آپ کی سرزنش ہو سکتی ہے، کیونکہ کئی ایک اہم کام ابھی تک صرف آپ کی وجہ سے ہی التوا کا شکار چلے آ رہے ہیں اور انہیں آپ نے بروقت مکمل نہیں کیا۔ اگر ایسا موقع آ جائے تو اپنا اعتماد بحال رکھیں اور تحمل مزاجی کے ساتھ نہ صرف اپنی پوزیشن کلیئر کریں بلکہ اس صورتحال کی مکمل وضاحت بھی ضرور کریں تاکہ سب کو علم ہو سکے کہ اس میں آپ کا کوئی قصور نہیں ہے۔ اپنے قریبی افراد میں سے کسی اہم فرد کی وساطت سے پیدا شدہ غلط فہمیوں کو دور کرنے میں کامیابی حاصل کر سکیں گے، لیکن یاد رکھیے کہ ابھی بیرون ملک جانے کا مناسب وقت نہیں آیا۔ برج قوس، آج آپ کو اپنے دوستوں اور رشتہ داروں کا خاص خیال رکھنا پڑے گا کیونکہ اپنے منصوبوں کو آگے بڑھانے کا اور کوئی راستہ موجود نہیں ہے۔ اپنی صحت کا خیال رکھیں اور کسی بھی موقع پر دوسروں کو اپنے سے حقیر مت جانیں، ورنہ منفی جذبات حاوی ہونے سے آپ کو اپنے کاروباری منصوبوں یا موجودہ حالات پر بھرپور توجہ دینی مشکل ہو جائے گی۔ اپنے اہداف کے حصول کے لیے آج چاہے آپ کو اپنے کسی جذباتی رشتے کو ہی وقتی طور پر نظر انداز کیوں نہ کرنا پڑے، ایسا کر گزریں تاکہ آپ اپنے مشن میں کامیاب ہو سکیں۔ ایسے میں اپنے دوستوں کی جانب سے ملنے والا دعوت نامہ بھی ٹھکرا دیں کیونکہ اس کے لیے آپ کو کسی بہانے کی ضرورت نہیں ہوگی۔